هم بحث خلق اليوم ملك جميل بلاد افريقيا بلا امتياز تهر مسلمان عزيز يا عظيم रहनुमा عظيم शख्सियत हाफिज हमदुल्ला से साहब बलूचिस्तान का मुंसरफा के जलसे की शिरकत करी और ये कायद जमीयत फरजंद नौजवान लीडर मौलाना असद महमूद साहब पाके जलसे की मुंसर शिरकत करी 1857 तहरीक नवाली साहब जमीयत इस्लाम बुनियाद नवाली साहब तनना पूरी इस्लाम जंग करे तबादील मुकाबिला करे दाद शख्सियत जवाब करे तो हौसले बुलंदी भी इज्जत जमीयत इस्लाम के पारा लग आयु इंशाअल्लाह हमारी जदोजहद में हम कहूं जमीयत मिट नहीं सकती जमीयत है गैर पानी जमीयत मुसलमान है जहां पानी ही पानी आखिरी खबरदार को मुक्ता हमारी जदोजहद सरा मीडिया जदोजहद को बोले तन मुक्ता बोले चितारा खालक दुनिया तो वहायु एक पर भी वाला पे वहायु अल्हम्दुलिल्लाह एक मुकाबला तो पीटीआई वाला कवाशी ये आजाद कवाशी का मीडिया सोशल मीडिया भी का फ्रंट मीडिया भी का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी दादी जमात यो इदारी का मारा दादी दस्तूर अल्लाह ये हैसियत करी तो तजब मसला मेरे तेरी खबर ही मत हो जामी मोहन जाम ये कदे से सुबह का सुनो तुम पर इस बंदाए हम तुमने बरानी डंडी लो ने तोरे भाई बाजियात को सलाम زنا کومه جذبه له تاسو نه جذبه ژوندې یا هیڅ پوری متاسفه کو نو دیو ته مو په ډبل لیک باندې شکایت وکړو او تاسو دا تاسو خپل کمپین دانا تاسو نو انګیجوي زه تاسو له مخکې راوړم او د جمعیت علماء اسلام څوکما کمیناله کوم شروع دي هغه به تاسو خپل پرمولوي او تاسو خپل یو کارکومبا یوه ماجیتا یوه کلیتا یوه کورتا د جمعیت علماء اسلام د منشور د حکمت مبارکي د الکندالیس د ور مبارکي تاسو دا پیغام رسوي د جمعیت علماء اسلام الحمدلله دمو د پاکستان لپاره یو داسې جماعت ده صدلی قیادت علماء کرام کوي او د دې کندې د دې بازو ټول نوجوانان دي او مولانا صاحب تاسو ګورئ सागा पर आराम खत्म करे ने दमुतो से आराम दबारा आकाश पावरे का पर तहरीक चले तदीन अहल कोमें को खिलाफ तो दासो कुल नवाला दा पैगाम पेलो को कवर सोए समूह तदक कोमें सवा करो सतो से मुतायो पर कैंडिडेट को परमिना करो सफल यो नहीं पाक हुए तो दा युई वकसा यो कास युई बच्चे रहे कि बता खबर हो चुए सिर्फ और सिर्फ दतो से हिकमत सिर्फ और सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम प्लेटफॉर्म रखे डाले तो मसरा लोग खबर डेरा मुकाम निश्चित रहे तो मंजवा को मखली तो प्रोग्राम ने हो गई बता या तो टोलो उलमा इकराम